बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। ताला ने कुरान मजीद में अरशाद फरमाया कि जिना के करीब भी मत जाओ, बेशक वो बड़ी ही बेहयाई और बुराई का रास्ता है। प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि इस कायनात के अंदर सबसे पहले कौन से बदबख्त शख्स ने जिना की इब्तदा की थी? इस वीडियो में हम इसी शख्स के बारे में जानेंगे। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हवा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म की नाफरमानी करते हुए शजरे ममनुआ का फल खाया तो अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हवा अलैहिस्सलाम को जमीन पर उतार दिया। फिर अल्लाह के हुक्म से हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हवा अलैहिस्सलाम के यहाँ औलाद पैदा हुई। बाज रवायात के मुताबिक हजरत हवा अलैहिस्सलाम को 20 हमल ठहरे, जिससे 40 बच्चे पैदा हुए और हर हमल के दौरान एक लड़का और एक लड़की पैदा होती। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जमाने में एक हमल से पैदा होने वाले लड़के की शादी दूसरे हमल से पैदा होने वाली लड़की से कर दी जाती थी, जबकि दूसरे हमल की लड़की की शादी पहले हमल के लड़के से कर दी जाती थी। एक हमल के बहन भाई आपस में बहन भाई करार पाते थे। प्यारे दोस्तों, इसी दौरान हजरत आदम अलैहिस्सलाम के यहाँ काबील और हाबील पैदा हुए। चुनाचे काबील की बहन अकलीमा बहुत ज्यादा खूबसूरत थी, जबकि जो लड़की हाबील के साथ पैदा हुई वो इतनी खूबसूरत नहीं थी। चुनाचे जब जो बच्चे पलकर जवान हो गए और उनकी शादी का वक्त आया तो काबील ने हजरत हाबील की बहन के साथ निकाह करने से इनकार कर दिया और कहने लगा कि ये खूबसूरत नहीं है, मैं अपनी बहन अकलीमा के साथ ही निकाह करूंगा। मुहतरम नाजरीन इकराम, ये मामला इस कदर बढ़ गया कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया कि दोनों भाई अल्लाह की बारगाह में अपनी अपनी कुर्बानी पेश करो। जिसकी कुर्बानी अल्लाह की बारगाह में कबूल होगी तो वही शख्स अकलीमा से शादी करेगा। प्यारे दोस्तों, काबील खेती बाड़ी का काम करता और हबील बकरियां चुराया करते थे। हबील अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की बारगाह के अंदर एक खूबसूरत बकरी का बच्चा पेश किया, जबकि काबील ने एक रत्ती गुटा उठाकर जो कि उसके खेत से निकाला था उसने अल्लाह ताला की बारगाह में पेश किया। उस जमाने के मुताबिक आसमान से आग उतरी और हजरत हबील अलैहिस्सलाम की कुर्बानी को निगल लिया, जिस पर काबील कहने लगा कि जरूर मेरे बाप हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने हबील के लिए दुआ की होगी, जिसकी वजह से उसकी कुर्बानी कबूल हुई। मोहतरम नाजरीन इकराम, इस वाक़ये के बाद काबील ने हबील को मारने की धमकी दी। रिवायत के अंदर आता है कि हजरत हबील अलैहिस्सलाम काबील से ज्यादा ताकतवर थे, लेकिन आपने अल्लाह ताला के खौफ की वजह से फरमाया कि अगर तुम मुझे कत्ल करोगे तो मैं तुम्हारी तरफ तुम्हें कत्ल करने के लिए हाथ नहीं बढ़ाऊंगा। मैं चाहता हूँ कि क़यामत के दिन तू मेरे गुनाह के साथ आए। एक दिन काबील ने गुस्से में आकर हबील के सर पर पत्थर मारा, जिससे आपकी मौत वाक़या हो गई। चुनाचे हबील अलैहिस्सलाम को कत्ल करने के बाद काबील बहुत परेशान हुआ और हबील की लाश को अपने कंधे पर उठाए कई दिन तक मारा मारा फिरता रहा। अल्लाह ताला के हुक्म से 2 कौवे आए और उन दोनों ने काबील के सामने झगड़ा किया। चुनाचे एक कौवे ने दूसरे को मार दिया और फिर उसने अपनी चूंच से जमीन खरीद कर दूसरे कौवे को अंदर डालकर उसके ऊपर मिट्टी डाल दी। काबील ने जब कौवे को देखा तो अफसोस करने लगा कि मैं अपने भाई की लाश को न छुपा सका। उसने भी हबील अलैहिस्सलाम की लाश को जमीन के अंदर दफन कर दिया और काबील अपनी बहन अकलीमा को लेकर वहां से चला गया, क्योंकि मुसलसल शैतान उसके पास आता रहा, उस बात से डराता रहा कि तुम्हारा बाप तुम्हें कत्ल कर देगा। लिहाजा वो अपनी बहन को लेकर दूर जाकर बस गया। इस वाक़ये के बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम बहुत ज्यादा गमगीन रहा करते थे और आप अल्लाह ताला से दुआ करते कि ऐ अल्लाह मुझे वारस अता फरमा। इसी दौरान आपको हजरत शीत अलैहिस्सलाम की बिशारत मिली। हजरत शीत अलैहिस्सलाम जैसे ही पैदा हुए तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने बचपन ही से उसकी तरबियत पर खास तवज्जो दी और हजरत शीत अलैहिस्सलाम को तमाम मामलात से आगाह किया। जब हजरत शीत अलैहिस्सलाम जवान हुए तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अपने
بعد ان کو مومنین کا خلیفہ مقرر کیا اور اس بات کا حکم دیا کہ وہ اپنے بھائی قابیل اور ان کی اولاد سے دور رہیں اور مومنین کی اس جماعت کو بھی اس سے دور رکھیں۔ اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام کے انتقال کا وقت قریب آیا تو یہی نصیحت کرتے رہے۔ پھر ایک مقدس فرشتے نے حضرت شیش علیہ السلام کو حضرت آدم علیہ السلام کو دفن کرنے کا طریقہ بیان کیا۔ چنانچہ حضرت شیش علیہ السلام نے پھر اسی طرح کیا۔ کچھ عرصے کے بعد آپ کی والدہ حضرت حوا علیہ السلام کا بھی انتقال ہو گیا۔ اس واقعے کے بعد زنا کی ابتدا ہوئی۔ اس کے بارے میں بنی اسرائیل کی روایت کے اندر ہمیں یہ ملتا ہے کہ قابیل اور اس کی اعلی اولاد ایک وادی کے اندر رہا کرتے تھے۔ ایک دن شیطان ان کے پاس غلام کی صورت میں آیا اور ایک شخص کے ہاں اجرت پر کام کرنے لگا۔ تھوڑا عرصہ گزرنے کے بعد وہ شیطان عجیب و غریب کام کرنے لگا اور لوگوں کو گانے بجانے کے آلات بھی بنا کر دکھانے لگا۔ جو لوگ پہلے ہی حق سے دور تھے وہ اور شرک میں مبتلا ہو گئے اور انہوں نے اپنا ایک دن عید کا مقرر کیا جس میں ان کی تمام عورتیں برہنہ لباس پہن کر آتی تھی۔ حضرت شیش علیہ السلام کے ساتھ رہنے والے مومنین دور ہی سے ان گانے بجانے والی آوازوں کو سنا کرتے۔ ایک دن ان کے ایک شخص کے دل کے اندر خیال آیا کیوں نہ میں جا کر دیکھوں کہ یہ کیا معاملہ ہے۔ اس شخص نے چوری چھپے وہاں سے ہجرت کی اور جس دن قابیل اور اس کی اعلی اولاد فسق و فجور میں مبتلا ہوتی تھی وہ شخص وہاں پر پہنچا اور اس نے وہاں جا کر عورتوں کو دیکھا کہ وہ بہت حسین و جمیل تھی۔ اس کے ساتھ روایت میں آتا ہے کہ حضرت شیش علیہ السلام اور ان کے ساتھ جو مومنین کی جماعت تھی ان کے جو مرد بہت زیادہ خوبصورت تھے اور ان کے ساتھ جو عورتیں تھیں وہ اتنی حسین و جمیل نہیں تھی، جبکہ قابیل کی اولاد کے اندر مرد انتہائی بدصورت تھے اور ان کی عورتیں اور لڑکیاں بہت خوبصورت تھی۔ چنانچہ وہ نوجوان ان لڑکیوں کے حسن و جمال سے بہت متاثر ہوا اور پھر جب وہ شخص واپس آیا تو اس نے چوری چھپے مومنین کو اس حوالے سے خبر دی۔ پھر آہستہ آہستہ مومنین کی جماعت سے لوگ ہجرت کرنے لگے اور ہجرت کر کے قابیل کی اولاد کے اندر جا کر اور وہاں ان کی عورتوں کے فتنوں میں مبتلا ہو گئے اور آپس میں زنا کاریاں کرنے لگے جس سے زنا جیسے کبیرہ گناہ کی ابتدا ہوئی۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت شیش علیہ السلام کے ساتھ رہنے والے مومنین کی تعداد کم ہو گئی جبکہ قابیل کا گروہ بہت طاقتور ہو چکا تھا۔ چنانچہ وہ اپنی بستیوں کے اندر بھی فتنہ فساد پھیلاتے اور اپنی بستیوں سے باہر نکل کر حضرت شیش علیہ السلام کے ساتھ رہنے والے مومنین کو قتل کرتے اور طرح طرح کی تکلیفیں دیا کرتے تھے۔ یہ تمام روایات بنی اسرائیل سے لی گئی ہیں جس کے بارے میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تم بنی اسرائیل کی روایات میں سے کوئی روایات سنو تو نہ ہی اس کی تصدیق کرو بلکہ یہ کہو کہ جو کچھ اللہ تعالیٰ نے نازل کیا ہے ہم اسی پر ایمان لائے۔ پیارے دوستو، اگر حقیقت پر غور کیا جائے تو زنا کی ابتدا اسی وقت ہو گئی تھی جب قابیل اپنی بہن اکلیمہ کو لے کر وہاں سے رخصت ہوا تھا اور اپنی بہن اکلیمہ کے ساتھ ناجائز رسم و رواج قائم کر کے اس نے اپنی آل و اولاد پیدا کی تھی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مومنین کو زنا جیسی لعنت سے محفوظ رکھے، آمین یا رب العالمین۔